हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबों को सलामत रखे। आप सबों का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि वीडियो देखने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। आज एक खूबसूरत वाक़या लेकर आया हूं। हम मोमिनों की माँ हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का निकाह कैसा हुआ, मुकम्मल वाक़या, खूबसूरत वाक़या पीर अजमल साहब की ज़ुबानी सुनते हैं। उससे पहले अगर मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। आइए वीडियो सुनते हैं पीर अजमल साहब की ज़ुबानी। औरतों में सब्र भी कम होता है, हौसला भी कम होता है। अल्लाह ने इन्हें अकल भी कम दी होती है, उसकी हिकमत का तकाजा है। और फिर जो बीबी अमीर हो वो कभी गरीब हो जाए तो उसके लिए जीना मुश्किल हो जाता है। गरीब आदमी अमीर हो जाए तो गुजारा हो जाता है, और खुदा ना खास्ता अमीर अगर गरीब हो जाए मुश्किल होती है। सैयदा तैयबा ताहिरा हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मक्के की मलका थी। आप फरमाती हैं 20 नौकरानियाँ थी मेरे घर में। तवज्जो है मेरी बात पर? ये आगे आगे वालों को समझ आ रही है, कोई हाँ ना कर रहे हैं, पीछे वाले तो बिल्कुल गुमसुम है। भाई दोस्तों तवज्जो करना मेरी बात पर। मक्के की मलका 20 औरतें काम करने वाली। फरमाती हैं कभी पानी का गिलास भी उठ के नहीं पिया था। अल्लाह। फिर उसी बीबी ने हुजूर की गुलामी इख्तियार की, फिर कलमा पढ़ा। ज़ोहर के वक़्त, इब्न इसहाक़ कहते हैं ज़ोहर के वक़्त उन्होंने अपना माल हुजूर के कदमों में सारा पेश कर दिया। असर से पहले पहले मेरे नबी ने हर चीज़ अल्लाह के रास्ते में तकसीम कर दी। जिसकी 20 कनीज़ाएँ थीं, पढ़ो कंजुल उम्माल, ये हदीस इख्तलाफ रिवायात के साथ बुखारी में भी मौजूद है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि सैयदा तैयबा ताहिरा हज़रत खदीजतुल कुबरा के बारे में महबूब ने फरमाया कि खदीजा मेरे लिए खाना पका के बावर्ची खाने से निकली। खुद हज़रत खदीजा कपड़ों पे पाबंद लगे, अल्लाह, खुद चूल्हा जलाया, खुद चूल्हा जलाया। और वो बीबी जिसके पास हर घंटे के बाद नया सूट तैयार पड़ा होता था, उसके कपड़ों को पाबंद लगे। जीम जान दा कुछ वसा नहीं, जान यार नू दे तिशाद हो जा। इससे दिल दे हैं फसाद सारे, दिल दिलबर नू दे ते आज़ाद हो जा। जो रखे आबाद ते रो वसदा, ते जदों करे बर्बाद बर्बाद हो जा। जदों करे बर्बाद, हाँ फिर बर्बाद भी हो। सिर्फ सुख लेने के लिए ना, वाला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुइ व नक्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस समरात। ये तो शहादत गाहे उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। हजरत खदीजा खाना पका के निकली, कपड़ों पे पाबंद लगे हुए, और सादे से बर्तन में जब खाना लेके आई ना, हुजूर के सामने खाना रखा तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम गौर से सैयदा खदीजा को देखने लगे, गौर से देखने लगे। हुजूर क्या देख रहे हैं? तो महबूब फरमाने लगे खदीजा तेरे आने से पहले पहले जिब्रील अमीन आ गए। अब आके कह रहे हैं या रसूलल्लाह खदीजा खाना लेके आ रही है, और रब फरमाता है जब खदीजा खाना लेके आए तो उसे उसके रब का सलाम कह देना, उसे उसके रब का। हाँ भाई, जब कुर्बानी आप देते हैं, कुर्बानी उस वक्त जो एजाज होता है वो बदल जाता है। हजरत खदीजा ने कुर्बानी दी, नबी पाक की 4 बेटियों ने कुर्बानी दी। हुजूर की कितनी बेटियां? बोल के बताओ, बोल के जी। यहाँ बड़े दस दे क्यों नहीं जी, किनियां ने? अल्लाह आपको खुश रखे। 4 बेटियां हुजूर की। यहाँ बड़े बड़े लोग, अब ना लोग उम्रों का हिसाब करने लग गए। मुझे एक साहब कहने लगे जी, एक बंदा कह रहा है उम्र इतनी बनती है तो इतनी बनती है, तो 4 कैसे हो गई? मैंने कहा दीन काउंटिंग से नहीं होता, दीन अल्लाह रसूल के फरमान का नाम है। वो काउंट करने से दीन नहीं बनता भाई। खुद रसूल करीम ने फरमाया ये मेरी बेटियां। कब? हुजूर की एक साहबजादी हज़रत उस्मान गनी के निकाह में थी, इंतकाल कर गई। नबी पाक ने दूसरी का निकाह किया तो सहाबा ने अर्ज़ की हुजूर बड़े खुश नसीब है, उस्मान को आपने दूसरी भी दे दी। तो हुजूर ने फरमाया ये तो मेरी 2 बेटियां थी, मेरी, ये तो मेरी 2 बेटियां थी, मेरी 40 भी होती तो एक के बाद दूसरी इंतकाल करती रहती, मैं सारी उस्मान गनी के निकाह में दे देता। नूर की सरकार से पाया दोशाला नूर का, हो मुबारक तुझको जुन्नूरैन जोड़ा नूर का। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम की 4 बेटियों ने, पता है आपको,
دو بیٹیاں ابو لہب کے دو بیٹوں سے بیائی گئی تھی. وہ جتنا لوگ بلیک میل کر سکتے ہیں نا، ایک تکلیف ہوتی ہے جسمانی، ایک نفسیاتی ہوتی ہے، کسی کو تنگ کرنا، اذیت دینا، بچوں کی طرف سے، ماں باپ کی طرف سے، وہ جو نفسیاتی تکلیف ہوتی ہے وہ آدمی کو بڑا کمزور کر دیتا ہے. ابو لہب نے پیغام بھیجا کہ یا آپ دین کی تبلیغ چھوڑ دیں ورنہ بیٹیوں کو طلاق دے دی جائے گی. یہ جو دکھ ہوتے ہیں نا نفسیاتی ذہنی، یہ کرب ہوتے ہیں، یہ سہانے روح بنتے ہیں. ابھی نکاح ہوا تھا، رخصتی نہیں ہوئی تھی، یا آپ تبلیغ چھوڑیں یا طلاق دے دی جائے گی. میرے حبیب کریم نے فرمایا جو تیرا دل میں آئے کر، لیکن میں پیغام دین لے کے آیا ہوں تو یہ پیغام میں دیتا ہی رہوں گا. ان شہزادیوں نے قربانی دی، اصرار کیا، انہوں نے قربانی دی، طلاقیں مل گئی. حضرت زینب حضور کی بڑی صاحبزادی، سب سے بڑی شہزادی نبی کریم کی، ان کی بیٹی کے بارے میں صحیح بخاری کی حدیث ہے. صحابہ کہتے ہیں وہ حضور کی سب سے بڑی نواسی تھی جناب زینب کی صاحبزادی. جب حضور نماز پڑھنے آیا کرتے تھے تو انہیں ساتھ لایا کرتے. اور حضرت ابو دردہ کہتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ جب حضور قیام میں کھڑے ہوتے تو بیٹی کو دونوں ہاتھوں میں رکھ، میری طرف دیکھیے جی، بیٹی کو دونوں ہاتھوں میں رکھ لیتے، اور جب حضور رکوع اور سجدے میں جاتے تو بیٹی کو نیچے کھڑا کر لیتے. حضرت زینب، ان کے بچے بھی تھے پہلے، جناب عمر بن عاص کے ساتھ ان کا نکاح بھی ہوا تھا. میری باتوں کی سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ مجھے دوست کہہ رہے تھے ذرا تقریر لمبی کرنا، میں نے کہا لمبی تو میں کرتا ہی نہیں، خیر الکلام ما قل ودل. لمبی تقریر، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ کسی بندے نے کسی کا وقت ضائع کیا تو اس نے بھی قیامت میں حساب دینا ہے. کوئی بات کھینچ کے کر لی جائے، کسی کو ذرا آگے لے جایا جائے. کسی کو پتہ ہے نا ہمارا نعت کا کہتا ہے میں آخری شعر پڑھن لگا تو میں کہنا ایکو باری پڑھی جی، ایک شعر 17 باری پڑھیے تو آخری نہیں ہوں. میں 2 شعر پڑھنے میں کہ 2 باری پڑھی. اب ایک اور بیماری بھی لگی ہے. ایک جگہ میں حاضر تھا تو کہنے لگے حضرت صاحب میں تو انواج ایک نواں کلام سنانا ہے. میں کہ تو مہربانی کر کے مینوں کو پرانا ہی سنائی، نویں بعد سوارے بھی کرنے پیندے نے. پرانا سنا کوئی پیر میر علی شاہ صاحب کا سنا، اعلیٰ حضرت بریلوی کا سنا، مولانا حسن رضا کی کوئی بات سنا. یہ کیا بات ہوئی؟ عام دام برسر مطلب جناب زینب گھوڑے پہ بیٹھی تھی، حبار بن اسود، حضرت زینب کے پیٹ میں بچہ تھا. ہمارے ہاں نا مکھی ماری جاتی ہے، حضور کے سارے خاندان نے قربانی دی ہے، سارے خاندان. توجہ رکھنا بات پر. جناب زینب کے جسم اطہر میں اولاد تھی، بچہ تھا. حبار بن اسود نے نا وہ بیٹھی تھی گھوڑے پہ تو نیزہ مارا گھوڑے پر یا اونٹ پر، گھوڑے کو نیزہ مارا، گھوڑا تیز دوڑا، جناب زینب گھوڑے سے گر گئی. ان کے پیٹ میں بچہ تھا، ضائع ہو گیا. پھر وہ کافی دیر علیل رہیں، اسی بیماری سے ان کا وصال ہوا، وہ شہید ہوئی. بڑی تکلیف ہوئی نبی کریم کو، بڑی تکلیف. فتح مکہ کے موقع پر نا حبار بن اسود کلمہ پڑھنے آیا. سیرت ابن حشام والے کہتے ہیں جب وہ آیا تو اس نے چہرے پہ کپڑا رکھا ہوا ہے. نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو حاضر ہو کے نا عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت بڑا دشمن بھی آئے تو معاف کر دیتے ہو. حضور خاموش ہیں، گردن جھکی. پھر کہنے لگا بہت بڑا دشمن بھی آئے تو معاف کر دیتے ہو. حضور خاموش ہیں. تیسری دفعہ اس نے چہرے پہ نقاب ڈالا تھا نا، حضور بڑا دشمن بھی آئے کلمہ پڑھے تو معافی ہے. حضور نے چہرہ اٹھایا تو آنکھوں میں آنسو تھے. حضور فرمانے لگے حبار یہ چہرے سے کپڑا ہٹا، بیٹیاں بھولا نہیں کرتی، تو کلمہ پڑھ میں تجھے بھی معاف کرنے کو تیار. بیٹیاں بھولا نہیں کرتی، تو پڑھ کلمہ. پورے خاندان نے قربانی، پورے. حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سے کسی نے پوچھا تھا بی بی صاحبہ دین کے لیے سب سے پہلے آپ کو کب تکلیف اٹھانی پڑی؟ حضرت فاطمہ فرماتی میں چھوٹی سی تھی جب میری اماں وصال کر گئے، اور جب جناب ابو طالب وصال کر گئے تو مجھے کسی نے پہلے دن جب میں نے یہ تکلیف دیکھی اور صحیح کسی نے مجھے آ کے بتایا کہ فاطمہ نبی پاک علیہ السلام نا حرم کعبہ میں سجدے میں تھے. اونٹ کی اوجڑی بڑی وزنی ہوتی ہے، حضور سجدے میں تھے. ابو جہل نے 2 لوگوں سے کہا تو انہوں نے اونٹ کی اوجڑی لا کے نا نبی پاک کے سر پہ رکھ دی. حضور علیہ السلام ساری قوتوں کے مالک ہیں، لیکن بظاہر حضور سر اٹھاتے ہیں تو تکلیف ہوتی ہے. فاطمہ نہ ابو بکر صدیق مکے میں ہیں نہ مولا علی موجود ہیں، تو آپ چلیں گی؟ بی بی صاحبہ کہتی ہے میں اس عمر میں چہرے پہ نقاب ڈال کے نکلی، اس عمر پہلے دن نکلی. اماں چلی گئیں،
पहले दिन मैं निकली और जब मैं हरम काबा में गई तो मैंने लोगों को अपने बाप पर माज़अल्लाह हंसते हुए देखा। कहती मैंने खींच के उजड़ी हुजूर की उतारी। नबी करीम ने मेरा चेहरा देखा तो हुजूर रो पड़े। फातिमा तू कैसे आई? हुजूर मुझे इत्तला मिली। सैयदा पाक कहती है मैंने हुजूर को उंगली थामी नबी पाक की और मैं हुजूर को आब ज़मज़म के कुएं पे लाई। नबी करीम बैठ गए, मैंने पानी निकाला, हुजूर की जुल्फ़ों को धोया और फिर मैंने कहा अल्लाह उन्हें बर्बाद कर दे जिन्होंने मेरे बाबा को तकलीफ़ दी है, उन्हें बर्बाद कर दे जिन्होंने तकलीफ़ दी है मेरे बाबा। हज़रत अबू हुरैरा फरमाया करते थे जिनके लिए सैयदा ने उस दिन दुआ की थी वो सारे बदर में मारे गए, सारे बदर में कत्ल हुए। एक एक शख्स ने तकलीफ सही साहब, एक एक शख्स। आपको पता है मुनाफिकों ने सैयदा आयशा सिद्दीक़ा पे इल्ज़ाम लगा दिया था। जाग रहे हो? सैयदा तैयबा ताहिरा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा, हुजूर फरमाते हैं आयशा तेरे साथ निकाह से पहले जिब्रील तेरी शक्ल मुझे दिखा के गए कि महबूब रब इसके साथ आपका निकाह करेगा। इतनी पाकबाज औरत, दीन का चौथा हिस्सा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की हदीस हम निकाल दें, औरतों के मखसूस मसाइल पर हम कौम को जो है वो किसी तरीके से कायल नहीं कर सकते। हम वो पूरा बाप को कैसे कौम को देंगे जो औरतों से मुतल्लिक़ है। लेकिन आपको पता है मुनाफिकों ने सैयदा आयशा पे इल्ज़ाम लगा दिया था। इल्ज़ाम तो 1 मिनट लगता है। किसी शायर ने कहा था कि मखलूक पता क्या करती है, काबे के अंदर से मिट्टी लेके बुत बना के अल्लाह का शरीक बना देती है माज़। और वो कहने लगा तुम अपने इल्ज़ाम को क्या इल्ज़ाम समझते हो? लोग तो जनाब मरियम पे भी इल्ज़ाम लगा देते थे कि तू ये बच्चा कहाँ से ले आई है। कहने लगा मखलूक तो फनकार है इस दर्जा के पल भर में, संगे दरे काबा से भी असनाम तराशे, तुम कौन हो क्या चीज़ है दागे कबाबी। लोगों ने तो मरियम पे भी इल्ज़ाम तराशे, हज़रत आयशा पर इल्ज़ाम लगा। और आपको पता है कि महीना बीमार नहीं हज़रत आयशा, नबी करीम की आंखों में इतने आंसू आए कि मौला अली कहते हैं दाढ़ी भर गई नबी पाक की, पर रब बड़ा ही मेहरबान है, महीना लगा। तवज्जो है मेरी बात पर? पूरा वीडियो देखने के लिए आप सबों का शुक्रिया। तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।